यही गड़बड़ हम कहाँ करते हैं फितरे के अंदर। क्या गड़बड़ करते हैं? फितरा कौन सा देते हैं? बचपन से सुन रहे हैं गंदुम का फितरा 50 रुपए का, 50 रुपए दे दिए, 60 रुपए तो 60 दे दिए, 100 तो 100, 150। वो पूरी हदीस तो सुनो। मेरे आका ने 4 फितरे बयान किए हैं, जौ का, किशमिश का, खजूर का, फिर चौथे नंबर पे गंदुम की बारी आती है। हमारे तो स्टार्ट ही गंदुम से होती है, सबसे सस्ती वाली है ना। सस्ता वाला फितरा कौन सा, वो ले लो। अब मुझे एक बात बताओ, ईद के दिन फितरा देते हैं ना, ईद से 2-4 दिन पहले देते हैं। ईद की खरीदारी करने जब जाते हैं दुकान पर तो क्या बोलते हैं? बदे से सबसे सस्ता वाला कपड़ा निकाल दो, ये बोलते हैं। नहीं ना, अच्छा वाला दिखाओ, ब्रांडेड। नहीं, क्वालिटी कौन सी आई है? ईद है भाई, जूते अच्छे वाले, बच्चों के लिए ब्रांडेड। यानी अपने लिए खरीदना है तो अच्छा टॉप लेवल, अल्लाह की राह में देना तो सस्ते वाला फितरा। अपने दिल से पूछो यार, जब ठीक कर रहे हैं सारा रमजान जो अजवा खजूर से इफ्तारी कर सकता है, वो खजूर का फितरा क्यों नहीं दे सकता? बेहतरीन इफ्तारी रब ने तुम्हें पूरा महीना कराई, तुम्हें रोड पे बैठकर इफ्तार नहीं करनी पड़ी। जब अल्लाह की बारी आई, उसकी बारगाह में देने की बारी आई, सबसे निचली कैटेगरी का फितरा। मैं नहीं कहता फितरा अदा नहीं होगा, कोई इसको मिसकंसेप्शन ना बनाए। गरीब आदमी ठीक है, वो फितरा दे दे, उसका हो जाएगा। मगर जिसको रब ने करोड़ों से अच्छा बनाया, वो क्यों ऐसी काम करता है भाई? अल्लाह की बारी में पूरा दोगे पूरा मिलेगा, अच्छा दोगे अच्छा मिलेगा, टूटा दोगे टूटा मिलेगा। अब आपकी मर्जी है, अल्लाह से ये कारोबार है, अल्लाह से। हाँ, अच्छी नीयत करो, अल्लाह तुम्हें इतना नवाजेगा तुम सोच भी नहीं सकते। कुरान में रब ने क्या फरमाया? अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, हमारे दिए में से खर्च करो। क्या कहेंगे? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अल्लाह ने फरमाया इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, अल्लाह से डरो जैसा डरने का हक है। जवाब क्या देंगे? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अल्लाह लोगों के सामने भी गुनाह से बचेंगे, अकेले में भी गुनाह से बचेंगे। डर तो ये होता है ना, बाप ना देख ले, भाई ना देख ले, रिश्तेदार ना देख ले तो डर रहे हैं। अकेले में दरवाजा बंद, जो करना है करो। ये कौन सा डर? खौफे खुदा तो ना हुआ ना। अल्लाह करे ऐसा खौफ नसीब हो जाए। अल्लाह फरमाता है ला ताकुलु रिबा, कुरान में फरमा रहा है सूद ना खाओ। क्या कहना है? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अल्लाह सूद के करीब भी नहीं जाएंगे। इधर तो थोड़ा नफा नजर आए, यार बहुत अच्छी डील है। अच्छा, फिर सूद के नाम भी अलग अलग रख दिए हैं, अलग अलग स्कीमें आ रही हैं। इल्म तो है नहीं, अपने को तो पैसे कमाने हैं, डबल करने हैं। ओ अल्लाह के बंदे, किसी मुफ्ती साहब से पूछ तो लो, अगर ये सूद हुआ, ये अल्लाह से जंग है। हदीस पाक में सूद का काम करने वाले को अल्लाह से जंग करने वाला कहा गया। मुझे एक बात बताओ, अल्लाह से जंग करके कोई जीत सकता है? बर्बाद ही होना है ना। और बर्बाद होते देखे हमने, बड़ी फैक्ट्रियां बिक गई, कोठियां बिक गई, बर्बाद हो गए लोग, अरबोपति थे। क्यों? कि सूद पर खड़े थे, ना समझा उन्होंने। अल्लाह फरमा रहा है रिबा यानी सूद ना खाओ। जवाब क्या दोगे? लब्बैक अल्लाहुम्मा। आज ये नियतें करते जाओ। अल्लाह ने फरमाया ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, आपस में एक दूसरे के माल नाहक ना खाओ। ये जो पैसे कमा लेते हैं, पैसे छुपा लेते हैं, दबा लेते हैं, किसी के पैसे वापस नहीं देते, 1-1 रुपया दे दो, कयामत के दिन नहीं लौटा सकोगे, मारे जाओगे। तो अल्लाह के इस हुक्म पर क्या कहेंगे? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अल्लाह फरमाता अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, हैं, हुक्म मानो अल्लाह का और हुक्म मानो रसूल का। क्या कहेंगे? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अल्लाह हम तेरा हुक्म भी मानेंगे, तेरे हबीब का हुक्म भी मानेंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाता उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, अल्लाह को बहुत याद करो, अल्लाह का जिक्र कसरत से करो। क्या कहेंगे? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। तस्बीह पढ़ लिया करो हर नमाज के बाद, सुभान अल्लाह, पूरी तस्बीह, अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अल्लाह अकबर, और अपनी जबान को कलमे का आदी बनाया करो। जब जब मौका मिले ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, एक जुमला कहता हूं, शायद किसी के दिल में उतर जाए, गौर से सुनना। किस किस की तमन्ना है कि मरते वक्त कलमा नसीब हो? ठीक है, आज के दिन में किस किस ने कलमा पढ़ा है? पूरे हफ्ते में किस किस ने कलमा पढ़ा है? चाहता मैं हूं कि मरते वक्त कलमा नसीब हो, और पूरे पूरे हफ्ते गुजर जाते जबान पर कलमा ही नहीं आता। और अल्लाह के बंदो, जब मरते वक्त पढ़ना वैसे ही मुश्किल होगा, सकरात के आलम में जबान भारी हो जाएगी। अगर कलमा पढ़ना है ना मरते वक्त, तो रोज तो पढ़ो ना, एक आधी तस्बीह तो पढ़ो, चलते चलते तो पढ़ा करो, जब मौका मिले कलमा पाक पढ़ो। और हदीस में आया अफदलुज जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे अफजल जिक्र फरमाया मेरे आका ने। नहीं पढ़ते, फजूल बातें करवा लो, मोबाइल फोन पे घंटों गुजार लेंगे। तो जिक्रुल्लाह, रसूल पाक का जिक्र, दुरूद पाक, कुरान में रब कह रहा है ना मेरा जिक्र करो, कसरत से करो। पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
سبحان اللہ. آج کے بیان میں نے جو عرض کی ہے کہ اللہ کے احکام، رسول پاک کے احکام پر ہمیں لبیک کہنا. اب ہمارا پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ ہم اللہ کو لبیک کم اور شیطان کو لبیک زیادہ کہتے ہیں. آپ کے مولانا صاحب یہ کیسی بات کر رہے ہیں؟ تو بہت غلط بات کر رہے ہیں آپ. ہاں بات تو بہت غلط ہے، کرنی بالکل نہیں چاہیے. توبہ توبہ توبہ. ٹھیک ہے، بالکل صحیح بات ہے. شیطان کو کوئی لبیک کہتا ہے؟ نہیں کہتا نا. لیکن اب آؤ میں پوچھتا ہوں، جس کی فجر قضا ہوتی ہے کس کو لبیک کہا اس نے؟ اللہ کا حکم کیا تھا؟ نماز پڑھو. شیطان نے کہا سو جا. کس کو لبیک کہا؟ ابھی اٹھا نہیں ہے، بستر پر ہی ہے، مگر شیطان کی بات مان لی ہے. ظہر پہ کاروبار میں فیزی رہا، نماز قضا ہو گئی. کس کو لبیک کہا؟ رحمان کو یا شیطان کو؟ اپنے دل سے پوچھو. عصر قضا، مغرب قضا، عشاء قضا. شیطان نے کہا جھوٹ بول دے، کاروبار میں چلتا ہے. رحمان کا حکم تو سچ بولنے کا تھا نا. کس کو لبیک کہا جو حرام روزی کما رہا ہے؟ سود کھانے والا کس کو لبیک کہہ رہا ہے؟ فلمیں ڈرامے دیکھنے والا کس کو لبیک کہہ رہا ہے؟ ماں باپ کو ستانے والا کس کو لبیک کہہ رہا ہے؟ اگر غور کرے نا ٹھنڈے دل سے تو بہت بڑی تعداد وہ ہے جو پورے دن میں کئی بار شیطان کو لبیک کہہ رہی ہے. اور یہ شیطان کو لبیک کرنے والا ڈر جائے کہ شیطان مرتے وقت اس سے ایک بات کرنے آنا ہے. اس نے یہ حدیثوں میں مضمون ہے کہ وہ آئے گا اور کوشش کرے گا کہ ایمان چھین لے. شیطان اتنا مردود ہے کہ مرتے وقت بندے کے پاس اس کے پچھلے مرحوم رشتہ داروں کی شکل میں آتا ہے. کسی کی ماں کا انتقال ہو گیا ہے یا کسی کے والد کا ہو گیا ہے، دادا کا ہو گیا، اس کی شکل میں آئے گا اور آ کر پتہ کیا کہے گا کہ اسلام چھوڑ دے، اسلام مذہب ٹھیک نہیں ہے. مجھے مرنے کے بعد پتہ چلا کہ عیسائی مذہب ٹھیک ہے، تو اللہ کا انکار کر دے. ایسا حملہ کرے گا آخری وقت. جس نے ساری زندگی شیطان کو لبیک کہا ہے نا، ڈر ہے کہ آخری وقت بھی لبیک کہہ کر کہیں ایمان ہی نہ ختم کر دے اپنا. اور جو روز شیطان کو منع کرتا ہے، وہ کہتا ہے سو جا، وہ بستر سے اٹھتا ہے، وضو کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، کہتا ہے لبیک اللہم لبیک. شیطان کہتا ہے جھوٹ بول، وہ کہتا ہے نہیں بولوں گا. اس کی نہیں مانتا، اللہ کو کہتا ہے لبیک اللہم لبیک. شیطان کہتا ہے حرام کما، بڑی زبردست ڈیل آئی ہے، تھوڑا ہی جھوٹ بولنا ہے، تھوڑا ہی سود ہے، تھوڑی ملاوٹ ہے. کہتا ہے نہیں، میں اللہ کا بندہ ہوں، رزق دینے والی ذات میرے رب کی ہے. وہ کہتا ہے لبیک اللہم لبیک. شیطان کی نہیں مانتا ہے. شیطان کہتا ہے وہ عورت جا رہی ہے بے پردہ، ذرا دیکھ لے، فلاں جگہ بے حیائی ہو رہی ہے، چل چلتے ہیں. کہتا نہیں، میں رحمان کا بندہ ہوں، مجھے منع ہے، یہ باتیں میں نہیں کر سکتا. لبیک اللہم لبیک. جو ایسا شیطان کو مقابلہ کر رہا ہے نا، اللہ نے چاہا جب آخری وقت بھی شیطان اس کے سامنے آئے گا، وہ اس کی بات ٹھکرائے گا، پڑھے گا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور ایمان پر اس کا خاتمہ ہو جائے گا. ایمان پر خاتمہ چاہیے نا. ایک حدیث آپ سب کو یاد ہوگی، انما الاعمال بالنیات. ایک اور حدیث بھی ہے، انما الاعمال بالخواتیم. اعمال کا دار و مدار خاتموں پر ہے. اب خاتمہ ہی ٹھیک نہ ہوا، بے شک کرتا رہے، حج کرتا رہے، عمرے کرتا رہے، نمازیں پڑھتا رہے، اور اللہ نہ کرے بغیر ایمان کے دنیا سے گیا تو سب نل اینڈ وائڈ، سب ختم ہو جائے گا. تو اگر اعمال بچانے ہیں نا تو پہلے ایمان بچانا ہے. مردود شیطان سے بچو اور اپنے رب کے احکام پر کہو لبیک اللہم لبیک. اللہ کو پکارنے سے کیسے کیسے کام بن جاتے ہیں پتہ ہے آپ کو. بندہ دل سے پکارے بس اسے. ایک واقعہ سنیں. حضرت بکر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ پچھلے زمانے میں ایک بادشاہ تھا، غیر مسلم بھی تھا، انتہائی ظالم بھی تھا. اس دور کے جو اہل ایمان تھے، بادشاہ کی ان کے ساتھ جنگ ہوئی، بادشاہ کو شکست ہو گئی، مسلمانوں کو فتح مل گئی، لوگوں نے اس کو قید کر لیا. اب اس بادشاہ کے بارے میں مشاورت، اس کا کرنا کیا ہے؟ مشورہ ملا بڑا ظالم ہے، بہت ظلم ڈھائے ہیں، اسلام کے بھی بڑا خلاف ہے. اس کو ایسا کرو کہ اس کو سزا دینی ہے کہ ایک دیگ بڑی سی بنگواتے ہیں، اس میں دیگ میں ڈالتے ہیں اور نیچے آگ لگا دیتے ہیں، یہ جلس جلس کر مر جائے گا. اس نے بڑا تنگ کیا مسلمانوں کو، بڑے قتل و غارت گری کی ہے. آگ جلائی گئی، دیگ اوپر رکھ دی، بادشاہ کو اندر ڈال دیا. اب جیسے جیسے دیگ گرم ہوتی گئی اس کو تکلیف ہوتی گئی. اب اس نے کیا کیا، باری باری اپنے خداؤں کو پکارنا شروع کیا، جن جن بتوں کی وہ پوجا کرتا تھا. بلایا بلایا بلایا، کوئی نہیں آیا. آتا کہاں سے؟ ہوتا تو آتا نا. آگ بڑھتی گئی. اب اس کو خیال آیا کہ میرا تو کوئی خدا ہی میری مدد نہیں کر رہا. اس نے اب اللہ کو پکارنا شروع کیا، اے اللہ معاف کر دے، میں نے ساری زندگی شرک کیا، تیری عبادت نہ کی، میں نے تجھے ناراض کیا، مگر آج سچی توبہ کرتا ہوں. اور دل سے اللہ کو پکارنے لگا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ پکارتا رہا پکارتا رہا. حضرت بکر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ اچانک بارش شروع ہو گئی. آگ جلی ہوئی تھی،
बारिश से सारी आग बुझ गई। अब उसके बाद तेज आंधी आई, वो पड़ी जा रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐसी आंधी आई कि देग ही उड़ने लग गई, वो देग समेत उसको आंधी लेके किसी और जगह चली गई। सारे मुसलमान देखते रह गए, देग किधर गई। वो अंदर से आवाजें आ रही उस बादशाह की, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। वो देग उड़ते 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 एक गांव में जाकर गिरी। अच्छा, वो गांव भी गैर मुस्लिमों का। वो जब देखा एक देग आई है और देग में से ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज आ रही, बोले ये कौन आ गया हमारे यहाँ? मुसलमान, चलो मिलके मारते हैं उसको। सब तैयार होकर उसको मारने गए। किसी ने कहा ये तो सोचो, देग उड़ती हुई आई है, ये बंदा कोई नॉर्मल नहीं है, ये सही बात कर रहा है। देग से ये बाहर आया, तो तुम कैसे आए? उसने अपना पूरा वाकया सुनाया। कहता है मैं भी एक बादशाह था, मैं अल्लाह के बड़े खिलाफ था, मुसलमानों के खिलाफ था, बड़ा मारा मैंने उनको, मगर आखिरी वक्त में उस रहमान को पुकारा, उसने मुझे बचा लिया। उस बादशाह का वाकया सुनकर पूरे गांव वाले कलमा पड़ गए, मुसलमान हो गए। हाँ, तू करीम ही जो ठहरा तो करम के क्या ठिकाने, तू करीम ही जो ठहरा तो करम के क्या ठिकाने, जो नवाजने पे आए तो नवाज दे जमाने। अल्लाह बड़ा करीम है, दिल से पुकारो तो सही। अब सोचो, वो गैर मुस्लिम था, उसने सारी जिंदगी कुफर में गुजारी, एक बार रब को पुकारा, अल्लाह ने उसके काम बना दिए। जो मुसलमान होगा और रोजाना कहेगा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, नमाज पढ़ेगा, रोजे रखेगा, इबादत करेगा, हराम छोड़ेगा, जरा सोचो ना फिर उसके काम कैसे बन जाएंगे।